रेत, सदियों पुरानी और बेरहम रेत, इस खामोश सुलगते हुए समुंदर के नीचे एक ऐसी दास्तान दफन है जिसका जिक्र आसमानों पे तौरात और कुरान में हुआ और ज़मीन उसे हमेशा के लिए भुला बैठी। लोग कहते हैं कि सहरा कभी अपने राज नहीं उगलता, मगर ये झूठ है। जब तेज़ हवा चलती है तो रेत अपने सीने से हटती है और नीचे से वो अजीम और शान सुतून निकलते हैं जो कभी बादलों को छूते थे। इन खंदरात में दुनिया का सबसे बड़ा राज छुपा है। इरम ज़ाती एमाद, वो खौफनाक और अजीम शहर जैसा पूरी दुनिया में कोई दूसरा पैदा नहीं किया गया, जहां आम इंसान नहीं बल्कि आद रहते थे। वो कौम जो पहाड़ों को मिट्टी का खिलौना समझती थी और जिनकी आवाज़ से ज़मीन कांप उठती थी। जरा सोचिए, 15 से 20 फीट कदोकाठ, फौलादी जिस्म और ऐसी बेपनाह ताकत जिसे देखकर अकल दंग रह जाए। इनकी ताकत का ये आलम था कि ये किसी आलाए या मशीन के बगैर सिर्फ अपने नंगे हाथों से पहाड़ों को तराश कर महल बनाते थे। सोना इनके लिए रास्ते की मिट्टी था और कीमती हीरे इनके लिए बच्चों के खेलने के कंकर। उनके शहर में हर तरफ चमकते संगे मरमर के फर्श थे, हरे भरे बेमिसाल बाग और हर महल के आंगन में बहने वाली ठंडी नहरें। इरम उस वक्त दुनिया का जन्नत निशान था जिसे देखकर फरिश्ते भी हैरान हों। दुनिया की हर नेमत इन पर तमाम थी। ना कोई बीमारी इनके करीब आती, ना कोई गम इन्हें छू सकता था और ना कोई दुश्मन उनकी तरफ आंख उठाकर देख सकता था। लेकिन जब इंसान को दुनिया की हर चीज मिल जाए तो उसकी अना उसे खुदा बनने की कोशिश करने पर मजबूर कर देती है। इसी बेहिसाब ताकत के नशे में इन्होंने जमीन पर अकड़ना और घमंड से चलना शुरू किया। इनके बादशाह ने तकब्बुर से आसमान की तरफ देखकर कहा, मन अशद्दु मिन्ना कुव्वा, हमसे ताकत में कौन बड़ा है? I defy you. Let the heavens hear my challenge. ये कोई आम सवाल नहीं था, ये एक खुला ऐलाने जंग था उस आसमानों के मालिक के खिलाफ जिसने उन्हें ये जिस्म दिए थे। फिर ये जुल्म करने लगे कमजोरों पर, गरीबों पर और वादी से गुजरने वाले बेबस मुसाफिरों पर। इन्होंने हर ऊंची जगह और पहाड़ की चोटी पर बेमकसद निशानियां और अजीम बुर्ज बना लिए, गोया कि ये इस दुनिया में हमेशा यहीं रहेंगे। अपनी ताकत और दौलत को ही अपना खुदा मान बैठे और इस अंधेपन में भूल गए कि जिस खालिक ने इन्हें मिट्टी से बनाया है वो इनसे कहीं ज्यादा ताकतवर है। और तब उस गहरी तारीकी और अंधेरों में हिदायत का एक रोशन सूरज तुलू हुआ। हजरत हुद अलैहिस्सलाम, जो इन्हीं के कबीले के भाई और अल्लाह के नबी थे, उन्होंने दर्दे दिल से पुकारा, ऐ मेरी कौम, अल्लाह की इबादत करो, उसके सिवा तुम्हारा कोई माबूद नहीं। अपने इस गुरूर से बाज आ जाओ। मगर उनके तकब्बुर में डूबे सरदारों ने ठठाहा लगाया और मजाक उड़ाया। उन्होंने हकारत से कहा, हुद, तुम हमारे लिए क्या लाए हो? सिर्फ ये डरावनी बातें और खोखले दिलासे? अगर तुम सच्चे हो तो ले आओ वो अजीम अजाब जिससे तुम हमें डराते हो। हम पूरी तरह तैयार हैं। आसमान ने उनकी इस बेखौफ सरकशी को सुन लिया। पहले अचानक बारिश रुकी, फिर उनके वो हरे भरे बागात जलकर सूखने लगे, फिर उनके हलक में प्यास से कांटे पड़ने लगे। ये अजाब की पहली खामोश दस्तक थी, लेकिन वो पत्थर दिल समझे नहीं। वो दरअसल अपनी ही भयानक मौत का इंतजार कर रहे थे। और फिर एक दिन उस जलते हुए उफक पर कुछ अजीब सा नजर आया। कहत, भूख और ऐसी जानलेवा प्यास के आद के लोग पानी की एक एक बूंद को तरस गए। वो रोज आसमान की तरफ उम्मीद से देखते, लेकिन वहां सिर्फ आग उगलता जलता हुआ सूरज होता था। अचानक एक शहर उफक के किनारे पर एक गहरा, इंतहाई काला और अजीम बादल नमूदार हुआ। प्यास से तड़पते लोग उसे देखकर खुशी से पागल हो गए और नाचने लगे। उन्होंने चिल्लाते हुए कहा, देखो वो बादल, वो हमारे लिए ठंडी बारिश ला रहा है। ये रहमत है, ये हमारी नई जिंदगी है। पूरा शहर जश्न मना रहा था सिवाय एक शख्स के। हजरत हूद अलैहिस्सलाम के चेहरे पर शदीद खौफ और दर्द था। उन्होंने अपनी कौम को देखकर रोते हुए कहा, नहीं, ये वो नहीं जो तुम समझ रहे हो। ये वो भयानक सजा है जिसका तुमने खुद मजाक में जल्दी मचाई थी। इस काले बादल में बारिश नहीं, दर्दनाक हवा है। सरसर वो बर्फ जैसी ठंडी, तीर की तरह तेज और बेरहम चीखती हुई हवा। जब वो अजाब भरी हवा उनकी बस्ती तक पहुंची तो उसने सबसे पहले मजबूत दरवाजे तोड़ दिए और अजीम महलों की छतें ऐसे उड़ा दी जैसे वो कागज की हों। वो अजीम इंसान जो खुद को जमीन का पहाड़ समझते थे,
آج اس ہوا کے سامنے بے جان ٹنکے بن گئے۔ ہوا انہیں زمین سے ایسی بے مروتی سے اٹھاتی تھی اور پٹکتی تھی جیسے وہ کھجور کے کھوکھلے اور سڑے ہوئے تنے ہوں۔ وہ محل جو ان کا غرور اور طاقت کی پہچان تھے، وہی ان کی سنگین قبریں بن گئے۔ ان کا جمع کیا ہوا سونا، چاندی اور ہیرے سب بے قدر ہو کر ریت میں مل گئے۔ یہ عذاب 1 دن نہیں، 2 دن نہیں، بلکہ لگاتار 7 بھیانک راتیں اور 8 دن چلتا رہا۔ ارم میں کوئی پناہ گاہ نہیں بچی تھی۔ ہوا ان کے ناک اور منہ میں گھس کر ان کے جسموں کو اندر سے کمپلیٹلی ختم کر رہی تھی۔ جب اس خوفناک عذاب کے بعد 8ویں دن کا سورج نکلا تو احقاف کی اس عظیم اور ویران وادی میں ایک عجیب اور ڈرا دینے والی خاموشی چھائی ہوئی تھی۔ ہوا کا وہ شور، وہ چیخیں جو لگاتار 7 راتوں اور 8 دنوں تک گونجتی رہی تھیں، اب بالکل تھم چکی تھیں۔ لیکن وہاں بچا کیا تھا؟ کچھ نہیں نا۔ وہ اکڑی ہوئی گردنیں بچی تھیں جو کبھی آسمان کی طرف سر اٹھا کر چلتی تھیں، نہ وہ بادلوں کو چھوتے ہوئے ارم کے اونچے محل۔ چاروں طرف صرف اور صرف موت کی ایک ٹھنڈی اور سنسان خاموشی تھی۔ کہاں گئی ان کی وہ بے مثال جسم طاقت؟ وہ لوگ جو پہاڑوں کو تراش کر اپنے گھر بناتے تھے، آج وہ زمین پر ایسے گرے ہوئے تھے جیسے کھجور کے کھوکھلے اور خشک تنے ہوں۔ کہاں گیا ان کا ڈھیروں سونا، چاندی اور ان گنت خزانہ؟ آج ارم صرف ایک عبرتناک اور خوفناک نام ہے جو پرانی کتابوں اور تاریخ کے ورقوں میں دفن ہے۔ ریت کے بے رحم سمندر نے انہیں ان کی عظیم عمارتوں کو اور ان کے پہاڑ جیسے تکبر کو ایسے ڈھانپ لیا جیسے وہ کبھی اس دنیا میں پیدا ہی نہیں ہوئے تھے۔ ان کا نام و نشان اس طرح مٹا دیا گیا کہ صدیوں تک کسی کو ان کی قبر تک نہ ملی۔ ہزاروں سال بعد آج کی جدید ٹیکنالوجی اور آربٹ میں گھومتے سیٹلائٹ بھی رب الخالی کی اس گہری ریت کے نیچے ان کے نشانات کو ڈھونڈتے ہیں، تاکہ ہم انسان یہ جان لیں کہ ہم سے پہلے بھی اس زمین پر عظیم لوگ آباد تھے، وہ لوگ جو جسم، طاقت اور دولت میں ہم سے کہیں زیادہ مضبوط تھے، لیکن جب انہوں نے اپنے پیدا کرنے والے سے بغاوت کی تو وہ اللہ کی آخری پکڑ اور اس کے عذاب سے نہیں بچ سکے۔ تو پھر آئے آج کے جدید اور مغرور انسان، تیرا غرور آخر کس بات پر ہے؟ تو کس چیز پر اتراتا ہے؟ کیا تیری شیشے اور لوہے کی کمزور عمارتیں ارم کے ان عظیم اور تراشے ہوئے ستونوں سے اونچی ہیں؟ کیا تیری آج کی ماڈرن سائنس، تیری آرٹیفیشل انٹیلیجنس اور ٹیکنالوجی ان کی اس جسمانی طاقت سے زیادہ مضبوط ہے جو چٹانوں کو ہاتھ سے توڑ دیتے تھے؟ یاد رکھ، یہ زمین کسی ایک کی جاگیر نہیں، یہ اپنے وارث مسلسل بدلتی رہتی ہے۔ آج اس مٹی پر ہم اکڑ کر چل رہے ہیں، کل اسی مٹی کے نیچے ہمارا وجود ہوگا اور یہاں کوئی اور آباد ہوگا۔ یہ دولت، یہ شہرت، یہ بینک بیلنسز اور طاقت سب فنا ہونے والی چیزیں ہیں۔ مٹی کا کھلونا مٹی میں ہی مل جائے گا، باقی صرف اور صرف ہمیشہ رہنے والی اس رب ذوالجلال کی ذات ہے، اور دونوں جہانوں کی اصل کامیابی صرف اور صرف عاجزی اور اس کی فرما برداری میں چھپی ہے۔ تو اس دنیا کی اندھی دوڑ میں آگے بھاگنے سے پہلے تھوڑا رک کر اپنے قدموں کی آہٹ کو پہچان اور غور کر کہ تیرا سفر کس طرف جا رہا ہے، کیونکہ ایک روز ایسی ہی ایک موت کی ہوا، ایسی ہی ایک پکڑ تیرا بھی حساب لینے ضرور آئے گی۔ قرآن اس پوری داستان کو ان خوبصورت اور عبرتناک الفاظ میں بیان کرتا ہے جو سیدھا دل پر اثر کرتے ہیں۔ الم تری کیف فعل ربک بعاد ارم ذات العماد